अस्सलाम वालेकुम जी, दिस इज़ इर्ज़ा ख़ान और आप देख रहे हैं मेरा यूट्यूब चैनल और फेसबुक पेज। अगर आपने अभी तक यूट्यूब चैनल सब्सक्राइब नहीं किया तो सब्सक्राइब कर लीजिए। आज हम जिस इशू पर बात करने जा रहे हैं वो है आमिर लियाकत साहब का इशू। आमिर लियाकत जो कि हमेशा ख़बरों की ज़ीनत बने रहते हैं, एक दफ़ा फिर से ख़बरों में बहुत इन है। और इस बार मामला क्या है? इस बार मामला है उनकी तीसरी बीवी दानिया आमिर का, जिन्होंने आज अपने इंस्टाग्राम पर एक वीडियो अपलोड की जो कि मैं आपको दिखा भी देती हूँ। हेलो, अस्सलाम वालेकुम, मैं दानिया। तो आज मैं अदालत गई थी आमिर लियाकत से अलहदगी पाने के लिए। तो बाकी की सारी मालूमात आपको न्यूज़ के थ्रू मिलेगी। इस वीडियो में वो ये कहती हैं कि वो अदालत गई हैं और उन्होंने दरख्वास्त दायर की है खुला के लिए और मज़ीद प्रूफ्स जो हैं वो न्यूज़ के ज़रिए आवाम तक पहुंच जाएंगे। जिसके बाद उन्होंने बहुत सारे चैनल्स को इंटरव्यू भी दिए जिसमें उन्होंने क्या कहा वो भी मैं आपको बताती हूँ। लेकिन जो दरख्वास्त उन्होंने दायर की है उसका मतन ये है कि आमिर लियाकत उन पर तशद्दुद करते थे, गला दबाते थे, भूखा रखा जाता था, उन्हें सारी सारी रात जगाया जाता था। वो कहती हैं कि वो आइस का नशा भी करते थे और दीगर नशे भी करते थे। उन्हें गैर मर्दों के सामने आने का कहते थे और जब वो इनकार कर देती थी तो फिर भी तशद्दुद किया जाता था, कमरे में बंद कर दिया जाता था और ये सारा कुछ उनके ऊपर होता रहा और फहश वीडियोस बनाने पर भी उन्हें मजबूर किया जाता था आमिर लियाकत की जानिब से। उसके बाद उन्होंने हक महर में जो दावा किया है वो कहती हैं कि माहाना 1 लाख रुपए मुझे दिए जाएं और एक कोठी जिसकी मालियत 11 करोड़ रुपए है, 11 करोड़, एक गाड़ी जिसकी मालियत 45 लाख रुपए है और तकरीबन 4 लाख रुपए के सोने के जेवरात हैं। मतलब कुल मिला के कोई 12 करोड़ रुपए के हक महर का उन्होंने दावा किया। और जबकि अब ये कानून आ चुका है कि अगर खुला लेती है औरत तो उसको हक महर नहीं मिलता, तलाक की सूरत में मिलता है। खैर अब ये मामला अदालत में है तो इस पर मैं कोई कमेंट नहीं करना चाहूँगी, देखेंगे कि अदालत इस पर क्या फ़ैसला देती है और किसके हक में फ़ैसला आता है। बहरहाल इस सारी सिचुएशन के बाद जो कि बहुत ही संगीन इल्ज़ामात लगाए गए हैं दानिया आमिर की तरफ से, तो अब आमिर लियाकत साहब ने उसके ऊपर रिस्पॉन्ड किया। सबसे पहले जो उन्होंने ट्वीट की उसमें उन्होंने, मैं आपको बताती हूँ और यहाँ पर मैं आपको वो स्क्रीनशॉट भी दिखा देती हूँ उनकी पहली ट्वीट का। वो कहते हैं कि बहुत मजबूर होकर 5% हिस्सा मुहतात नोटिस के साथ जारी कर रहा हूँ। आप खुद इन ऑडियो मैसेजेस को समझें ताकि कामों का अंदाज़ा हो जाए। ना सैयद हैं ना ही जो वालिद हैं वालिद, उम्र बहुत कम, इसलिए पहले दिन बिस्तर अलग कर लिया, शराब पी, न तशद्दुद किया, मगर अफसोस कि इसको साबित करने के लिए भी लड़ना पड़ेगा। और साथ ही उन्होंने वो वीडियो शेयर की दानिया आमिर की जिसमें पहले वो कह रही हैं कि मैं आज अदालत गई और उसके बाद ऑडियो मैसेजेस हैं दानिया आमिर के मुबैना तौर पर, क्योंकि ऑब्वियसली फॉरेंसिक हो तो पता लगेगा कि वो बिल्कुल सही हैं या नहीं, लेकिन आवाज़ से वो दानिया आमिर के ही लग रहे हैं अभी तक। तो उसमें दानिया आमिर जो गुफ्तगू कर रही हैं वो मैं यहाँ पर शेयर भी नहीं करना चाहती, वो बहुत ही नाजेबा गुफ्तगू है। और आई एम अमेज्ड एंड आई एम शॉक्ड कि एक शौहर अपनी बीवी के, साबका बीवी के नहीं, बीवी के वो ऑडियो मैसेजेस शेयर कर रहा है जिसमें ऐसी गुफ्तगू है जिसमें जिस्म फरोशी के कुछ मामलात हैं, क्लाइंट के आने जाने की बातें हो रही हैं और मैं वो शेयर नहीं करना चाहूँगी। आप आमिर लियाकत साहब के ट्विटर अकाउंट पे चले जाएं, इंस्टाग्राम अकाउंट पे चले जाएं तो वहाँ पर वो आप सुन सकते हैं। उसके बाद उन्होंने एक और ट्वीट किया जिसमें उन्होंने कहा कि बेबस हूँ, मजबूर हूँ कि हकीकत से आशना करूँ, सीने पर भारी बोझ रखे 4 माह से ज़िंदा था, गो कि अब भी ज़िंदा हूँ, लेकिन कुछ हक़ाइक़ आपसे सांसें छीन लेते हैं। 4 माह की शादी में 3 मरतबा 3 माह सिर्फ बहावलपुर आना जाना और जब ये हक़ाइक़ सामने आए तो झूठे इल्ज़ामात के साथ तनसीख़ निकाह का दावा। इसमें एक चीज़ जो काबिल गौर है जो उन्होंने पहले ट्वीट किया था उसमें वो कह रहे हैं कि वो ना ही तो वो सैयद हैं। 4 माह बाद आमिर लियाकत को ये पता चल रहा है कि वो सैयद नहीं है, जबकि जो वीडियो पहले आई थी सामने शादी की, निकाह नामे की जो पिक्चर्स आई थी उसमें ये लिखा हुआ था कि उनकी जो कास्ट है दानिया आमिर की वो डांवर या डानवर है, तो वो सैयद नहीं है। ये पहले से बात आमिर लियाकत को पता थी, लेकिन वो ये कह रहे हैं कि ये बात उनको अब पता चल रही है। और फिर एक बहुत ही अजीब सा उनका जुमला कि उम्र बहुत कम इसलिए पहले दिन बिस्तर अलग कर लिया। हमने आपकी बहुत क्रिंज टिकटॉक्स आपके बेड से देखी हैं दानिया आमिर के साथ। उसके बाद उन्होंने एक और ट्विटर पर एक ट्वीट किया और साथ में स्क्रीनशॉट शेयर किए एक व्हाट्सएप चैट के जिसमें वो कहते हैं कि नशा करके तशद्दुद करने वाले जालिम शौहर पर
تنسیخ نکاح کے دعوے سے ایک روز قبل یہ مظلوم لڑکی اپنے شوہر کو بہاولپور بلا رہی تھی کہ آ کر لے جائے. مکمل تفصیلات میں نے اپنے انسٹاگرام اور فیس بک وغیرہ پر شیئر کر دی ہیں, اور جو انہوں نے انسٹاگرام وہ اپنے ٹویٹر وہ جو واٹس ایپ چیٹ کے جو انہوں نے اسکرین شاٹس شیئر کیے ہیں اس میں کہیں پر بھی ٹائم اور ڈیٹ مینشنڈ نہیں ہے کہ جس میں پتہ لگے کہ یہ کب کے ہیں, جس میں وہ کہہ رہی ہیں کہ آ کر آپ مجھے یہاں سے لے جائیں. پھر وہ ایک اور ٹویٹ کرتے ہیں کہ 11 کروڑ روپے حق مہر کی حقیقت, جس میں انہوں نے اپنے نکاح نامے کے جو تصویریں ہیں وہ شیئر کی ہیں, جس میں کہ نکاح نامے میں لکھا ہے کہ مہر ہے 2,50,000 کا, جو کہ تمام بیویوں کا یکساں تھا. اب میں یہاں پر یہ کہنا چاہوں گی کہ یہ ویڈیو بنانے کا مقصد یہ نہیں ہے کہ کسی کی پرسنل لائف کو ڈگ آؤٹ کر کے کوئی چیزیں آپ کے سامنے لے کے آ رہے ہیں, بلکہ وہ ایک پبلک فگر ہے اور انہوں نے خود بذات خود ان کے ٹویٹر اکاؤنٹ پہ آپ چلے جائیں, ان کے فیس بک پر چلے جائیں, ان کے انسٹاگرام ہینڈل پہ چلے جائیں, انہوں نے خود یہ آڈیو میسیجز اور یہ تصاویر شیئر کی ہیں اور پبلکلی انہوں نے بتایا ہے. تو اس میں کوئی سیکریسی نہیں ہے, کوئی کسی کی ذات پہ کیچڑ نہیں اچھال رہا ہے, بلکہ یہ میاں بیوی خود اپنے ذاتی نجی زندگی کو پبلک کے سامنے لے کے آ رہے ہیں. اب عامر لیاقت صاحب نے جو فروری میں اپنی شادی کی تصویر شیئر کی تھی اس میں انہوں نے کہا تھا لاسٹ نائٹ ٹائڈ اے ناٹ وتھ سیدہ دانیہ شاہ 18, بہت شیخی مار کے انہوں نے کہا تھا کہ 18 سال ان کی عمر ہے, جو کہ اب وہ کہہ رہے ہیں کہ 15 سال ہے. She is belong to an honorable Najib Uttarfain Sadat family of Lodhra, South Punjab, Saraiki, lovely, charming, simple and darling. I would like to request all of my well-wishers, please pray for us. I have just passed the dark tunnel. It was a wrong turn اور یہ ایک رائٹ ٹرن ہے. اور انٹلیکٹ لیول یہ ہے کہ اس پوسٹ میں الیکشن کمیشن آف پاکستان کو ٹیگ کیا جا رہا ہے. بہرحال یہ ساری چیزیں آپ کے سامنے رکھنے کا مقصد یہ تھا کہ یہ ڈیولپمنٹ ہوئی ہے جو ان کی شادی فروری میں ہوئی تھی, اس کی حقیقت کیا تھی. میں نے اس وقت بھی ایک ویڈیو بنا کر اپلوڈ کی تھی, وہ آپ ویڈیو جا کر چیک کر سکتے ہیں. اس میں بھی میں نے ریکویسٹ کی تھی پیرنٹس سے. وہ ریکویسٹ میں نے یہ کی تھی, میرا ذاتی اوپینین ہے اس پہ, آپ اختلاف بھی کر سکتے ہیں, لیکن آپ کیا سوچتے ہیں مجھے کامنٹس میں ضرور بتائیے گا. میرا ذاتی اوپینین یہ ہے کہ کم عمر لڑکی کی شادی ایک اثر و رسوخ والے انسان سے, ایک امیر انسان سے, ایک بوڑھے شخص سے صرف اس لیے کر دینا کہ آپ اس کو ایک ٹکٹ سمجھ رہے ہیں کہ آپ کی بچی کا فیوچر بہتر ہو جائے گا, چاہے یہ فیصلہ وہ بچی خود لے رہی ہے, چاہے وہ فیصلہ اس کے ماں باپ لے رہے ہیں, یہ سراسر غلط ہے. اس میں آپ بچی کا فیوچر سیکیور نہیں کر رہے بلکہ بچی کا فیوچر تباہ کر رہے ہیں. ایسے کتنے کیسز سامنے آتے ہیں, تو یہ ایک اور کیس سامنے آیا ہے. بہرحال ابھی اس پر مزید کوئی کامنٹ میں اس لیے بھی نہیں کرنا چاہتی کیونکہ معاملہ ابھی بہت کمزور لگ رہا ہے, ابھی بہت کچا لگ رہا ہے, ابھی چیزیں مزید انفولڈ ہوں گی. اور میں مشورہ دینا چاہوں گی دانیہ عامر کو بھی اور عامر لیاقت کو بھی کہ اپنی ذاتی زندگی کو اس طریقے سے پبلک میں لا کر اپنے اوپر مزید کیچڑ مت اچھلوائیں. اور عامر لیاقت جس طرح سے اس پورے سیناریو کو کیش کریں, کین یو بلیو کہ اپنے انسٹاگرام پر وہ ایک سٹوری لگا رہے ہیں اپنی اور عمران خان کی تصویر ساتھ لگا کر کہہ رہے ہیں کہ اس ملک میں کردار کشی کے لیے 2 موزوں ترین لوگ ہیں, ایک عمران خان اور ایک عامر لیاقت. کیا کہہ سکتے ہیں. بہرحال بہت ہی افسوسناک بات ہے یہ, اور اس طرح کی چیزیں جب سامنے آتی ہیں تو آپ ٹرینڈ بھی سیٹ کر رہے ہوتے ہیں نا, تو کیا اب آپ 4تھی شادی کریں گے اور اس میں کیا ہوگا, 5ویں شادی کریں گے اس میں کیا ہوگا. بہرحال اس سے سبق سیکھنا چاہیے, اور سبق یہ ہے پیرنٹس کے لیے خاص طور پر اور کم عمر لڑکیوں کے لیے کہ پلیز اپنے کریئر پر فوکس کریں, اس طرح کے معاملات میں اتنی جلدی نہ پڑیں تو بہتر ہوگا. یہ جس طرح سے معاملہ مزید ڈیولپ ہوگا آپ کو اپڈیٹ رکھیں گے. بہت شکریہ ویڈیو دیکھنے کا. نیکسٹ ویڈیو میں ملاقات ہوگی. اپنا بہت سا خیال رکھیے گا. اللہ حافظ.